बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज हम बात कर रहे हैं, बड़ा एक इंतहाई अहम मामला है, और वो टॉपिक जो है ये है कि 21 साल बाद पाकिस्तान के सदर ने किर्गिस्तान का दौरा किया है। यानी इतने अरसे बाद ये पहला, यानी 21 साल बाद पहला सदर आसिफ अली जरदारी हैं जो किर्गिस्तान के दौरे पर 4 रोज़ा बेसिकली उनका दौरा है, वो गए हैं। इस मामले को थोड़ा सियासत से अलग आप देखें। हम आलमी जोग्राफियाई सियासत और पाकिस्तान का जो वस्ती एशिया को गेटवे बनाना और सारा कुछ, उस तनाजुर में हम इसको देखते हैं। और इस दौरे का मकसद क्या है, हम आपसे इस हवाले से बात करेंगे। याद आइए, इंतहाई अहम मामला है। अगर आप सुनना चाहें तो ज़रूर इसको देखें। सियासत से बालातर होके, इसी वजह से मैं कह रहा हूँ। अब बेसिकली सदर आसिफ अली जरदारी का ये जो दौरा है, ये दौरा जो है वो किर्गिस्तान के प्रेसिडेंट सादिर जपारोफ की ज़ाती इन्विटेशन पर है। उन्होंने सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी को मदऊ किया। पहले वज़ीर आज़म जाते रहे। ये नहीं है कि हमारा कोई किर्गिस्तान के साथ कोई अच्छे ताल्लुक़ नहीं रहे, नहीं, किर्गिस्तान के साथ हमारे दोस्ताना, हमसायाना और बड़े बेहतरीन ताल्लुक़ है। हमारा हमसाया है किर्गिस्तान। ख़ुसूसन ये जो वखान कॉरिडोर है, उसमें अगर आप देखें ताजिकिस्तान किर्गिस्तान, बिल्कुल ज़मीन लैंड रूट भी आपको मुयस्सर होता है वखान से, बड़ा शॉर्ट रूट पड़ता है। और इस हवाले से बड़े प्रोजेक्ट्स भी हैं। और हाल ही में हमने देखा कि किर्गिस्तान को हमने जो है वो जो चाइना का सोस्ट बॉर्डर है, वह पोस्ट है, वहाँ से हम यानी कि चाइना की टेरिटरी को थोड़ा इस्तेमाल करके किर्गिस्तान में यहाँ इंटर हुए। और हमने किर्गिस्तान को जो है वो लैंड रूट प्रोवाइड किया समंदर तक, ठीक है, कराची तक या गवादर तक। बाकायदा वो शिपमेंट भी है। और हमारे जो NLC है, नेशनल लॉजिस्टिक कंपनी, उसका भी वहाँ पे एक यानी एक रूट है। और यानी किर्गिस्तान से गुड्स लेके आना या कराची से गुड्स लेके आप कराची से चलते हैं, और ये सीपेक का रूट इस्तेमाल करते हुए सोस्ट बॉर्डर, और फिर वहाँ से आप किर्गिस्तान को, चाइना की टेरिटरी को थोड़ा सा यूज़ किया जाता है, फिर किर्गिस्तान में आप इंटर हो जाते हैं। तो यूँ मतलब है हमारे ये तिजारती हब भी है। और पाकिस्तान इस हवाले से, जैसे आपको पता है कि हमने ख़ासकर ईरान की और इस जो सिचुएशन है, इसके बाद हमारी FBR ने भी और बहुत सारे हमने ऐसे नोटिफिकेशन भी जारी किए हैं कि जिससे रीजनल ट्रेड को जो है वो एक नई जहत मिले। तो एक तो ये तनाजुर है। दूसरा ये है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी एक विजनरी इंसान है, विजनरी आदमी है। और जिस तरीके से हमने देखा कि उन्होंने चीन का दौरा किया था, और चीन के बीजिंग में जाने की बजाय उनके जो सनती हब हैं वहाँ पे उन्होंने विज़िट किया और बहुत सारे एग्रीमेंट किए। और ये भी इसी टाइप का है कि इसमें ज़राअत है, तिजारत है, एनर्जी इंफ्रास्ट्रक्चर सबसे मेन है। और फिर वो कासा प्रोजेक्ट जो आपके सामने है कि जो बड़े अरसे से अंडर टेबल पे है और अभी तक वो पाया तकमील तक नहीं पहुंचा। उससे भी हमारा जो एनर्जी का इंफ्रास्ट्रक्चर है वो उन्हें। लेकिन इस हवाले से एक बड़ी मैं आपको ख़बर देता चल जा रहा हूँ, और वो ख़बर ये है कि सदर आसिफ अली जरदारी, ज़राए के मुताबिक सदर आसिफ अली जरदारी जो हैं वो गए हैं किर्गिस्तान। उनके पास एक तो कासा का एक जो मिशन है वो है, लेकिन उसके साथ साथ एक और अहम चीज़ है, और वो ये है कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ये चाहते हैं, क्योंकि किर्गिस्तान के पास एनर्जी बहुत ज़्यादा है और पानी भी वाफिर है। और पानी के हवाले से सदर आसिफ अली जरदारी का एक विजन भी आपके सामने था कि ताजिकिस्तान से हम बलूचिस्तान को पानी लेके जाएंगे। बहुत सारे लोगों ने इसका मजाक उड़ाया, शायद वो समझे नहीं। आज के दौर में किसी भी चीज़ को जो है वो लेके आना कोई इतना मसला नहीं है। पाइपलाइंस हो या टनल्स के ज़रिए ये चीज़ें होती हैं। मैं आपको एक बताऊँ कि दरियाए आमू जो साइबेरिया का रिवर है, वहाँ से चीन की अटैम्प्ट है कि मैं जो है साइबेरिया से पानी जो है वो चीन लेके जाऊँ वाया पाइपलाइन या वाया टनल। और फिर आपने ये भी देखा कि चीन जो है वो तिब्बत का पानी जो है वो डेजर्ट गोबी तक लेके जाना चाह रहा है। तो और यही मामला जो है वो सदर आसिफ अली जरदारी ने बकौल उनके कि दुबई वालों ने फिजिबिलिटी रिपोर्ट बनाई, और वो फिजिबिलिटी रिपोर्ट उन्हें चीन के हवाले की और कहा कि हम ताजिकिस्तान से पानी, तो ये किर्गिस्तान और ताजिकिस्तान वखान के ऊपर से मिलते हैं और फिर नीचे पाकिस्तान है। तो यूँ यानी कि पाकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, ये अफ़गानिस्तान साफ ज़ाहिर है, लेकिन वखान अगर हम डायरेक्ट वखान की बात करें तो ये सारी चीज़ें आपस में मिली हुई हैं। तो
کرغزستان کے پاس پانی وافر مقدار میں موجود ہے، کرغزستان کے پاس بجلی وافر مقدار میں موجود ہے، اور کاسا اسی والے سے ایک اہم پروجیکٹ ہے۔ لیکن صدر آصف علی زرداری کی جو سب سے اہم توجہ ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کو گرمیوں میں بہت زیادہ بجلی چاہیے ہوتی ہے، توانائی چاہیے ہوتی ہے، اور وہ جو ہے زرداری صاحب اور کرغزستان کو سردیوں میں توانائی بہت زیادہ چاہیے ہوتی ہے، کیونکہ سردی بہت کڑاکے دار سردی پڑتی ہے، تو ان کو انرجی کی زیادہ ضرورت ہے، بجلی کی زیادہ ضرورت ہے۔ تو صدر آصف علی زرداری جو ہیں وہ اس مشن پہ ہیں کہ ہمارے پاس سردیوں میں بجلی وافر مقدار میں موجود ہوتی ہے، گرمیوں میں ہمیں بجلی کی ضرورت ہے، ٹھیک۔ اور کرغزستان کی بات کریں تو اس کو جو ہے وہ گرمیوں میں اس کے پاس وافر مقدار میں بجلی ہے، سردیوں میں اس کو بجلی کی ضرورت ہے، یہ بھی چیز۔ تو اب صدر آصف علی زرداری یہ چاہ رہے ہیں کہ ہمیں کرغزستان کو کوئی روپیہ پیسہ نہ دینا پڑے، بلکہ ہم کوئی ایسا میکانزم اختیار کر لیں کہ کرغزستان سے ہم گرمیوں میں بجلی لیں جو ہماری لوکل گریڈ میں یہاں پہ شامل ہو، اور ہماری گرمیوں کی جو ضروریات ہے وہ پورا کرے، اور سردیوں میں ہم وہ بجلی جو ہے وہ کرغزستان کو دیں، یعنی گرمیوں میں جتنی بجلی ہم یوز کریں گے اتنی بجلی ہم سردیوں میں ان کو واپس کریں۔ یہ انتہائی ایک بڑا اہم منصوبہ ہے، اور یہ زرداری صاحب جو ہے انڈر ٹیبل ہے، انڈر ڈسکشن ہے زرداری صاحب کے اس وزٹ میں۔ اب اگر ایسا ہو جاتا ہے، یہ زرداری صاحب کا ایک ویژن میں نے آپ کو بیان کیا، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو پاکستان کی جو انرجی کی ضروریات ہے خصوصاً جو گرمیوں میں، وہ فلفل ہو جائیں گی۔ اور اس حوالے سے دیکھتے ہیں زرداری صاحب کو کتنی کامیابی ملتی ہے اور کیا کچھ ہوتا ہے، لیکن یہ ایک بڑی بات ہے جو میں نے آپ کو بتائی، آپ کو کہیں اور سے یہ چیز نہیں ملے گی۔ اور اسی طریقے سے پھر وہ جو تاجکستان والا واٹر والا ہے، تو اس میں تو انہوں نے اعلان کہا تھا کہ میری تاجک صدر سے جو ہے وہ بات ہو چکی ہے، اور چینی کمپنیوں کو، چین کو کہا ہے کہ ہم نے یہ فیزیبلٹی رپورٹ ہے، آپ اس پہ کام کریں۔ اب وہ بھی جو ہے وخان سے ٹنل کے ذریعے چیزیں آ سکتی ہیں، ہمارے انڈس ڈیلٹا کا حصہ بن سکتی ہیں، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے، اور اس کو پولیٹیسائز کرنے کی بجائے دیکھیں، ویژن وہ ہوتا ہے، جو لیڈر ہوتے ہیں وہ آنے والے وقت کا سوچتے ہیں۔ آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ انڈس واٹر ٹریٹی جس طریقے سے انڈیا میں تھریٹ کر رہا ہے، کل کو وہ پاکستان کو ڈیزرٹ بنانا چاہتا ہے، وہ پاکستان کا پانی روکنا چاہتا ہے، تو ہمیں الٹرنیٹ کو تو دیکھنا چاہیے، ہمیں اپنے مستقبل کو دیکھنا چاہیے، ہمیں پاکستان کو بنجر ہونے سے بچانا چاہیے۔ تو یوں اگر ہم چیزوں کو دیکھیں تو صدر مملکت آصف علی زرداری کا یہ جو 21 سال بعد کا دورہ ہے وہ بہت اہمیت کا حامل ہے، انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ صدر مملکت جو کر رہے ہیں، جو جس طریقے سے گئے ہیں، اور اگر یہ جو میں نے پرپوزل آپ کے سامنے رکھی ہے کہ یہ پرپوزل انڈر ڈسکشن ہے کہ اگر وہ گرمیوں میں جو ہے وہ بجلی لے آتے ہیں اور سردیوں میں ان کو بجلی دیتے ہیں، تو اس میں میرا وہی انفراسٹرکچر بلڈ کرنے کا خرچہ ہوگا، اور وہ بھی شاید ہم میوچلی کریں کہ پاکستانی سائڈ پہ پاکستان اور کرغزستانی والی سائڈ پہ کرغزستان، اور پھر ہم کرغزستان اپنے گریڈ سے جوڑ دیں، ہم اپنے گریڈ سے جوڑ دیں، اور ہم گرمیوں میں جو ہے وہ کرغزستان سے بجلی منگوائیں اور سردیوں میں ہم ان کو بجلی دیں۔ تو یہ انتہائی ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی اگر ایسا ہو گیا۔ اب دیکھتے ہیں صدر مملکت کو اس حوالے سے کتنی کامیابی ملتی ہے، لیکن ابھی تک جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ صدر مملکت کا جو شانہ استقبال کیا جا رہا ہے، جو ان کو پروٹوکول دیا جا رہا ہے، وہ خود اپنی نظیر آپ ہے۔ تو بہرحال اس معاملے پر آپ کیا سوچتے ہیں، کیا دیکھتے ہیں، اور آپ کا اس حوالے سے کیا فیڈ بیک ہے، ریجنل انٹیگریشن کے متعلق آپ کیا کہتے ہیں، ضرور آپ آگاہ کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک اجازت دیں، اللہ حافظ۔